वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदर आसिफ अली ज़रदारी से ऐवान सदर में मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने सदर को यौम आज़ादी की मुबारकबाद दी। मुलाकात में इसहाक़ डार, मोहसिन नकवी, स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद और सेनेटर शरी रहमान भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म ने सदर ममलिकत को मक्का अमन मुआहदे के हवाले से आगाह किया। सदर ममलिकत का सहफ़रीक़ी अमन मुआहदे पर मौसर अमल दरामद के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की काविशों को सराहा। सदर ने अवाम को दरपेश माशी मुश्किलात में रिलीफ फराहम करने के लिए मौसर इक़दामात की हिदायत दी। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की यौम आज़ादी पर हुकूमत और अवाम को मुबारकबाद। कहा कि ईरान और पाकिस्तान के मुश्तरका मफादात और तक़दीरें पहले से कहीं ज़्यादा एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। दोनों ममालिक के दरमियान हम आहंगी और ताउन की ज़रूरत भी पहले से बढ़ गई है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की पाकिस्तान के यौम आज़ादी पर मुबारकबाद। कहा कि रूस और पाकिस्तान के ताल्लुकात कामयाबी के साथ फ़रोग़ पा रहे हैं। बहरीन के वली अहद और वज़ीर-ए-आज़म शहज़ादा सलमान बिन अहमद अल खलीफा ने भी पाकिस्तान के यौम आज़ादी पर मुबारकबाद और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। अमरीकी नाज़िमुल उमूर ने इटली बेकर की यौम आज़ादी पाकिस्तान की मुबारकबाद। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार से मुलाकात की। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान दो तरफ़ा ताउन और हालिया इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात में मस्बत पेशरफ्त को सराहा। देरपा अमन के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी की अहमियत पर जोर दिया। कहा कि इस्लामाबाद मुफ़ाहमती याददाश्त पर अमल दरामद ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। एक वाज़ेह पैगाम दिया है कि आप एक हैं, आप पाकिस्तानी हैं। मेहनतों से, मुशक्क़तों से इस मुल्क को हासिल किया गया, इसे एक रखना है। हमारा मुल्क इस वक्त दुनिया भर में अगर कहीं अमन कायम करना है तो हमारी मुल्क की तरफ देखते हैं। और शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ने क्या कहा था 300 साल पहले, साईं सदाई करे मथे सिंधु सुकार, दोस्त मिठा दिलदार आलम सब आबाद करी। पाकिस्तान को बनाने में सिंध का सफ़े अव्वल का किरदार है और हमेशा रहेगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मज़ार क़ायद पर मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि सूबे बनाने की बहस पुरानी है। किसी भी किस्म की एडवेंचर के लिए सिंध असम्बली से करारदाद पास कराना होगी। हम सिंध की हिफाजत करेंगे। गवर्नर सिंध निहाल हाशमी ने कहा कि पाकिस्तान में कॉकरोच नहीं है। हम जैनजी नहीं, शाहीन हैं। जैनजी तोड़ फोड़ करते हैं। दहशतगर्दी का रास्ता तर्क करना होगा। हमारे मुज़ाकरात के दरवाजे हमेशा खुले हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का तकरीब से खिताब। कहा मासूम आवाम को कत्ल करने वालों से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। आज बलूचिस्तान के हर ज़िले में जश्न आज़ादी मनाया जा रहा है। सखर में जश्न आज़ादी के हवाले से लबे मेहरान वॉकिंग ट्रैक पर परचम कुशाई की तकरीब। वज़ीर बल्दियात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह और तर्जुमान हुकूमत सिंध बैरिस्टर अरसलान इस्लाम शेख ने पाकिस्तान का दूसरा बड़ा कौमी परचम लहराया। रुकन कौमी असम्बली नोमान इस्लाम शेख, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर समेत दीगर शख्सियात भी मौजूद थीं। पाकिस्तान और पाक फ़ौज जिंदाबाद के नारे भी लगाए गए। मुल्क में मुख्तलिफ अंदाज से आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा है, लेकिन शहर शहर और गली मोहल्लों में बच्चों ने बाजे बजाकर आवाम का बाजा बजा दिया। बोल न्यूज़ से बात करते हुए उन बच्चों का कहना था कि बाजे बजाकर जश्न मनाने का मज़ा ही अलग है।
لاہور واہگہ بارڈر پر جشن آزادی کی پروقار تقریب، جذبہ حب الوطنی سے سرشار عوام کی بڑی تعداد شریک، فضا پاکستان زندہ باد اور نعرہ تکبیر سے گونج اٹھی۔ پنجاب رینجرز کے جوانوں کی شاندار پریڈ، دشمن پر ہیبت طاری۔ آزادی کے رنگ بول نیوز کے سنگ بچوں کا وطن سے محبت کا خوبصورت اور منفرد انداز ہر دل میں حب الوطنی کا نیا جوش جگا رہا ہے۔ آؤ مل کر جشن آزادی کی خوشیاں منائیں۔ بچوں کے جذبے، مسکراہٹیں اور آزادی کے دلکش رنگ بتا دیا کہ ہمارا اتحاد ہی ہماری اصل پہچان ہے۔ آئیے اس آزادی پر اپنے وطن سے وفاداری کا عہد پھر سے دہرائیں اور مل کر نعرہ لگائیں، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ عہد کرتے ہیں ہم، اور یہ ہم امید کرتے ہیں سب لوگ کہ ہمارے کردار سے ہمارے ملک کی جو سربلندی، عزت اور وقار میں کوئی کمی نہیں آنے دیں گے ہم انشاءاللہ۔ قومی کرکٹ ٹیم نے بھی بھرپور جشن آزادی منایا۔ بابر اعظم سمیت قومی کھلاڑیوں نے پاکستان سے محبت اور وطن کی خوشحالی کے لیے خصوصی پیغامات دیے۔ کھلاڑیوں نے قوم کو یوم آزادی کی مبارکباد بھی پیش کی۔ پی سی بی نے پاکستانی ٹیسٹ اسکواڈ کی جشن آزادی کی تقریب کی ویڈیو جاری کر دی۔ گوگل بھی پاکستان کے یوم آزادی کے رنگوں میں رنگ گیا۔ گوگل نے اپنا ڈوڈل تبدیل کر دیا، فرنٹ پیج پر سبز ہلالی پرچم نمایاں ہے۔ یومیہ پرائزنگ پالیسی اور پیٹرولیم مصنوعات سستی کرنے کے عوامی مطالبات نظر انداز۔ پیٹرولیم ڈیلرز نے اپنا مارجن بڑھا لیا۔ پیٹرول اور ڈیزل مزید مہنگا ہونے کا خدشہ۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں پیٹرول اور ہائی سپیڈ ڈیزل کے ڈیلرز مارجن بڑھانے کی منظوری دے دی۔ اعلامیے کے مطابق ای سی سی نے پیٹرول اور ڈیزل کا ڈیلرز مارجن ₹1.34 بڑھا دیا۔ لیوی ڈیوٹی کے علاوہ پیٹرول اور ڈیزل پر ڈیلرز مارجن ₹9.98 ہو گیا۔ ای سی سی اجلاس میں وفاقی وزراء اور متعلقہ وزارتوں کے اعلیٰ حکام شریک تھے۔ فائنینشل ٹائمز نے پاکستان کو تیزی سے ابھرتی اہم ہنج پاور قرار دے دیا۔ تازہ رپورٹ میں لکھا کہ اسلام آباد امریکہ، چین، خلیجی ریاستوں اور ایران کے ساتھ بیک وقت روابط کو تصویراتی قوت میں بدل رہا ہے۔ پاکستان بدلتے عالمی نظام میں زیادہ فعال اور مؤثر کردار ادا کر رہا ہے۔ مکہ مشترکہ دفاعی معاہدہ پاکستان کی بڑھتی علاقائی سلامتی کی اہمیت کی عکاسی کرتا ہے۔ پاکستان کسی ایک عالمی کیمپ تک محدود ہوئے بغیر مختلف طاقتوں کے مراکز کے ساتھ اہم طاقت بن رہا ہے۔ برطانوی اخبار نے یہ بھی کہا کہ نئی عالمی بساط میں پاکستان کی تصویراتی اہمیت اس حد تک بڑھ رہی ہے کہ اسے عالمی رسک بورڈ پر الگ مقام ملنا چاہیے۔ مکہ دفاعی معاہدے کے تحت ترکی، سعودی عرب اور پاکستان مشترکہ فوجی، بحری اور فضائی مشقیں کریں گے۔ وزرائے خارجہ اور چیفز آف جنرل اسٹاف شامل ہوں گے۔ تینوں ممالک اعلیٰ سطح پر رابطوں میں ہوں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔